बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान ने ऐसा बीज बोया है जो अब दरख्त बनता जा रहा है, और एक काम उस शख्स ने किया है कि उसने अरब वर्ल्ड को जगा दिया है, खड़ा कर दिया है अमेरिका के आगे। और यही वजह है कि अमेरिका इमरान खान से नाराज है। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि इमरान खान ने जब यूक्रेन के मामले के ऊपर इस वक्त पूरी दुनिया की तवज्जो हासिल की है, पुतिन से मुलाकात की, उसके बाद अरब वर्ल्ड जागना शुरू हुआ। आप देखिए कि बाइडन के खिलाफ स्टेटमेंट दी मोहम्मद बिन सलमान ने। अब सबसे बड़ा जो इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया पर भौचाल मचा हुआ है वही है कि जो बाइडन ने, यानी व्हाइट हाउस, ये तारीख में ऐसा कभी भी नहीं हुआ। आपको लास्ट टाइम कुछ ऐसी सूरत हाल नजर आई होगी जब शाह फैसल के दौर में। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि मोहम्मद बिन सलमान से व्हाइट हाउस की जानिब से, यानी अमेरिका की जानिब से कॉल अरेंज की गई थी कि जो बाइडन मोहम्मद बिन सलमान से गुफ्तगू करना चाहते हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान ने उनका फ़ोन अटेंड करने से इनकार कर दिया और किसी तरह का ताउन करने से साफ इनकार किया कि ना गुफ्तगू होगी ना ताउन होगा। और सेम एज इट इज यूएई के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन जायद ने किया। देखिए सूरत हाल ये है कि उन्होंने भी अमेरिका के साथ बात करने से इनकार कर दिया। जो बाइडन को दो टोक अंदाज में कहा कि किसी सूरत आपकी डिमांड नहीं मानी जा सकती। अब इसके पीछे जो खेल चल रहा है वो समझ लें। देखिए असल में सूरत हाल ये होती है कि जब आपने कोई कॉल अरेंज करना होती है तो आप पहले मुतलका उनको एक मैसेज भेजते हैं कि ये चीज़ें डिस्कस करना चाह रहे हैं, ये चीज़ें। उसके बाद जाकर यानी सिफारती सतह पर पहले बातचीत होती है, एम्बेसडर के थ्रू पैगाम जाता है, फिर जाकर कॉल अरेंज की जाती है और फिर मामला होते हैं। अब जब उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान से रब्ता करना चाहा कि वो इस सिलसिले में बात करना चाहते हैं कि आप ऑयल की जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज करें, यानी सप्लाई को बढ़ाएं ताकि तेल की कीमतें नीचे आए। क्योंकि इस वक्त आप देखें कि सतह पर जो जंग जीत रहा है वो तो पुतिन है, ये तो जंग हारे हैं। लेकिन इस सूरत हाल में मोहम्मद बिन सलमान की जो इनकार की वजह है उसके पीछे बहुत बड़ा हाथ है राहील शरीफ का, बहुत बड़ा हाथ है इमरान खान का। उसकी वजह सबसे पहले समझ रहे, फिर आते हैं यूएई के क्राउन प्रिंस की जानिब। देखिए जब ये जंग हुई थी यमन की तो उस वक्त मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान से नाराज थे। इन्होंने पाकिस्तान से डिमांड की कि आप यमन में फौजें भेजें। असल में उस वक्त अमेरिका की जो इस्टेब्लिशमेंट थी और इनकी इंटेलिजेंस थी, उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान को इस जंग में झोंकने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। गलत इंटेलिजेंस दी, गलत मालूमात दी, और यहाँ तक सूरत हाल पैदा होगी कि मोहम्मद बिन सलमान इतने ओवर कॉन्फिडेंट हो गए कि उन्होंने कहा कि मैं 2 महीने के अंदर अंदर ये जंग जीतने जा रहा हूँ। पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों ने उस वक्त मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब को वार्न किया कि अगर आप ये जंग छेड़ेंगे तो ये दूसरा अफगानिस्तान बन जाएगी। बेहतर ये है कि आप इस जंग में हिस्सा ना लें। पाकिस्तान अगर इस जंग में कूदा तो ये फिरका वारियत की जंग बदल जाएगी। हम किसी नई जंग में शिरकत नहीं करना चाहते। ये एस्टेब्लिशमेंट का फैसला था। उस वक्त नवाज शरीफ की हुकूमत थी, लेकिन पाकिस्तान ने दो टोक अंदाज में कहा हम ये काम नहीं करना चाहते। बावजूद इसके कि उस वक्त नवाज शरीफ के ताल्लुकात आप जानते हैं सऊदी अरब से बेहतर थे और नए उस वक्त क्राउन प्रिंस आए थे। लिहाजा सूरत हाल थी, वो चाह रहे थे कि हमने इनके बड़ों के साथ ताल्लुकात बनाए, इनके साथ भी बनाए। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान उस वक्त की बात समझ नहीं पाए। उसके बाद जाहिर सी बात है उनके ताल्लुकात पाकिस्तान के साथ खराब रहे। अमेरिका ने बाद में इंटेलिजेंस मालूमात कम करना शुरू कर दी। जितनी एयर सपोर्ट थी वो भी सारी ले ली, पैट्रियट मिसाइल सिस्टम ले लिया। तब इमरान खान ने ये बात मोहम्मद बिन सलमान को मुलाकात में कन्विंस की कि देखिए जंग किसी मसले का हल नहीं, आप अगर चाहें तो हम पूरी तरह आपकी मदद करने को तैयार है, ईरान के साथ आपके मामला तय करवाने को तैयार है, आप इस जंग में डायलॉग करें। मोहम्मद बिन सलमान ने पहली मुलाकात में इमरान खान की इस बात को इग्नोर किया। लेकिन जब पाकिस्तान ने अमेरिका का मामला तय करवा दिया तालिबान के साथ, तो तब उनको रियलाइज हुआ कि नहीं, ये मामला तो तय करवा सकते हैं, इमरान खान में इतनी अहलियत है। और पाकिस्तान ने ये बात कन्विंस की कि देखिए हम जो आपको कह रहे थे, अमेरिका ने एंड टाइम के मौके के ऊपर आपको डिच किया है। मोहम्मद बिन सलमान को ये बात समझ आ गई कि ये मामला बहुत ज़्यादा ख़राब है। लिहाजा इस सूरत हाल में इमरान खान से उनके ताल्लुकात ख़राब हुए थे काफ़ी सारे, लेकिन फिर ताल्लुकात बहाल हो गए। और इवन ये पाकिस्तान ने अरब वर्ल्ड को चाइना के करीब कर दिया। यही सूरत हाल अब पैदा हुई है कि मोहम्मद बिन सलमान, आप देख ले कि पुतिन से जब राब्ता हुआ, बातचीत की उन्होंने, तो वो क्लियरली खड़े हो गए।
کہ جو مرضی ہو جائے میں سی پیک پلس کا معاہدہ قائم رکھوں گا، اور جو بائیڈن نے جو سٹانس لیا تھا محمد بن سلمان کے خلاف اس پر وہ ڈٹ گئے۔ اب اس صورتحال میں پاکستان نے کردار ادا کیا، راحیل شریف نے وہاں پر کردار ادا کیا، اور اب وہ گائیڈ کر رہے ہیں کہ آپ کو اس جنگ میں کیسے آگے لے کر چلنا ہے، معاملہ کیسے ہے۔ ان کو اندازہ ہے کہ کل کو امریکہ پیچھے ہٹ جائے گا تو پاکستان مدد کرے گا، لہٰذا اس صورتحال میں انہوں نے ایون کہ آپ جانتے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا پر یہاں تک خبر بریک ہوئی کہ پاکستان کو کہا ہے کہ آپ دفاع کے لیے ہماری مدد کر دیں، یعنی امریکہ نہیں کر رہا، آپ اگریسو نہ ہو، دفاع یہ ہے کہ اگر حوثی باغی حملہ کرتے ہیں تو آپ صرف بچانے کی حد تک رہیں، آپ اس حملے کے اندر نہ آئے۔ یعنی جس طرح مثال کے طور پر یو اے ای کا معاملہ ہے، یو اے ای بھی اس چیز سے بالکل خوش نہیں ہے کہ حوثی باغیوں نے جو حملہ کیا یو اے ای کے اوپر، اور ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ کیا، کہ امریکہ نے جس لیول کی سپورٹ دینی چاہیے تھی وہ نہیں تھی۔ اب پاکستان نے اس میں کردار ادا کیا، پاکستان یو اے ای کو چائنا کے قریب لے کر آئے۔ ان کے اپنے تعلقات پہلے اچھے تھے، لیکن پاکستان کے تعلقات چائنا سے جیسے جس نے بھی اس خطے میں آنا ہے وہ پاکستان کے تھرو ہو کر آئے گا، اگر اس نے آلریڈی چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر نہیں کیے ہوئے۔ لہٰذا اس صورتحال میں پاکستان نے یو اے ای کے معاملات طے کروائے۔ اب یو اے ای پوری طرح سپورٹ لے رہا ہے ایریل انٹیلیجنس کی، 5G کی، فیوچر کی ٹیکنالوجی کی، انویسٹمنٹ کی، ہر طرح کے ڈرونز کی، L-15 طیاروں کی، وہ تمام کی تمام چائنا سے لے رہا ہے۔ امریکہ نے ان کو عین موقع کے اوپر بیچ راہ میں آ کر چھوڑ دیا۔ پہلے امریکہ نے ان کو آگے لگایا، جب وہ دیکھ رہے برباد ہو رہے تھے تو انہوں نے پوری طرح اپنی سپورٹ کھینچ لی۔ اب اس صورتحال میں امریکہ خوش نہیں ہے کہ عمران خان کی جرت دیکھیے کہ دو ہمارے اتحادی ہماری ناک کے نیچے سے لے گیا۔ آپ نے امیجن کیا 36 سالہ محمد بن سلمان اس وقت اتنے اگریسو ہیں، دیکھیے انہوں نے اپنی غلطیوں سے جو سیکھا ہے، وہ ایمرجنگ لیڈر ہیں، ان کو اندازہ ہو چلا ہے کہ پاکستان کی دوستی میں ان کا فائدہ ہے۔ لیکن ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، وہ ان جذبات کو لے کر آگے نہیں چلیں گے جو پرانے وقتوں میں تھے کہ مدارس میں فنڈنگ کر کے اپنے حق میں، سعودیہ کے حق میں کیمپین، وہ اس حق میں بھی نہیں ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں تعلقات اب برابری کی سطح پر ہو۔ اور اس صورتحال میں انہوں نے عمران خان کی اس بات کو ایڈمائر کیا ہے کہ اب سلوشن نکلنا چاہیے یمن کی جنگ کا، جو امریکہ نہیں نکال سکتا، اور جو نکال سکتا ہے صرف رشیا، چائنا نکال سکتا ہے، چائنا انفلوئنس کر سکتا ہے ایران پر، پاکستان کر سکتا ہے، اور رشیا تو کر ہی سکتا ہے جنہوں نے سیٹلائٹ دیا۔ لہٰذا اس صورتحال میں عرب ورلڈ کو غصہ ہے، اور آپ دیکھ لیں کہ سپر پاور کا کیا کمال زوال ہے، اس سے بڑھ کر آپ زوال دیکھ سکتے ہیں۔ اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان کی وجہ سے وہ جو بائیڈن کو انہوں نے کہا کہ فون نہیں کرتا نہ کرے، آپ سوچئے اس شخص نے کہا، اور جن دو لیڈرز کو فون کرنے کی کوشش کی انہوں نے فون اٹینڈ کرنے سے انکار کر دیا۔ دیکھیے یو اے کی جو کراؤن پرنس ہے وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اہم ترین حصوں میں سے ایک ہے، ان کی ایک طاقت ہے عرب ورلڈ کے اوپر، اور الحمدللہ جس طرح پاکستان نے عرب ورلڈ کو اس وقت موٹیویٹ کیا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور اس صورتحال میں کیا وہ جھکاؤ کرتے تھے کبھی انڈیا کی جانب، امریکہ کی جانب، اب وہ الحمدللہ آ رہے ہیں پاکستان اور چائنا کی جانب اور رشیا کی جانب۔ تو اس صورتحال میں یہ اتنا بولڈ سٹیپ ہے کہ امریکہ کا تو زوال اس میں نظر آ ہی رہا ہے، لیکن عرب ورلڈ نے اپنی پوزیشن اور فارن پالیسی واضح کر دی ہے کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں، اور اس پورے کھیل کے اندر اب امریکہ کی شکست ہے اور صاف نظر ہے، کیونکہ پوتن ادھر یوکرین میں جیتنے والے ہیں، آج نہیں تو کل اعلان ہو جائے گا۔ اس صورتحال میں آپ دیکھیں گے کہ یہ بلاک جب جیتے گا تو پوری دنیا کے اندر امریکہ کے بلاک کی بڑی شکست نظر آئے گی۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔